बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। KBS बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। सेफ सिटी के लिए वज़ीर आला की सदारत में इजलास, 10,000 कैमरे लगाए जाएंगे। बेहतर तालीम की फराहमी के लिए इक़दामात की जरूरत है, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह। बल्दियाती इदारे कूड़ा करकट और आलाइशें ना उठा सके, मक्खियों, मच्छरों और बीमारियों के बाद KMC स्प्रे मुहिम शुरू ना कर सकी। अवामी खिदमत के कामों में कोताही बर्दाश्त नहीं करेंगे, सलमान अब्दुल्ला मुराद। गुलशन इकबाल हुसैन हजारा कोट के लोग सेवरेज के पानी से ना बच सके। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल होंगी इस ब्रेक के बाद। आप रहिए KBS बल्दियाती न्यूज के साथ। KBS बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुश आमदीद, और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएंगे कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि सेफ सिटी के लिए IG सिंध को 15 दिन का वक्त दे दिया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद मुमताज शाह, वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तैमूर टालपर, सूबाई मुशीर मुर्तजा वहाब, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर कलीम इमाम, चेयरपर्सन मनसूबा बंदी तरक्की नाहिद शाह, पर्सनल सेक्रेटरी साजिद जमाल अबड़ो, सेक्रेटरी दाखिला काजी कबीर, कमिश्नर कराची इफ्तिखार शैलवानी, एडिशनल IG गुलाम नबी मेमन और दीगर मुताल्लिका अफसार ने शिरकत की। इस मौके पर महकमा पुलिस ने बताया कि 10,000 कैमरे नस्ब करने के हवाले से हम बिल्कुल तैयार हैं, ताहम कैमरों की तफसीलात की फन्नी तशखीस करवाना अभी बाकी है। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि कैमरे ऐसे होने चाहिए जो गाड़ियों की नंबर प्लेट्स को रिकॉर्ड कर सकें। महकमा पुलिस इसकी टेक्निकल कमेटी में IT सिंध, IT वफाकी हुकूमत और प्राइवेट सेक्टर से IT माहिरीन को भी शामिल करे। 10,000 कैमरे कराची के रेड जोन और अहम तंसीबात पर नस्ब होंगे। जैसे ही ये प्रोजेक्ट काम करना शुरू करेगा, पूरे शहर में कैमरे की तंसीब शुरू की जाएगी। जबकि इस मौके पर वज़ीर आला सिंध को बताया गया कि IG ऑफिस में 28 अगस्त को मीटिंग होगी जिसमें प्रोजेक्ट को फाइनल किया जाएगा। जबकि मुराद अली शाह ने कहा कि IG पुलिस को 15 दिन दे दिए हैं, इस प्रोजेक्ट की तमाम फन्नी पहलू को हतमी शक्ल दी जाए, जबकि दूसरा मरहला टेंडर करने का होगा। प्रोजेक्ट इंस्पेक्शन रिपोर्ट, कंट्रोल रूम सर्वे रिपोर्ट, टेक्निकल फिजिबिलिटी रिपोर्ट और PC1 जमा करवा चुके हैं। वज़ीर आला सिंध को इस बारे में तफसीली तौर पर आगाह किया गया। ये प्रोजेक्ट 20 बिलियन रुपए से जायद का होगा। सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए सिंध सेफ सिटीजन अथॉरिटी कायम करने का भी फैसला हुआ है। सिंध सेफ सिटी अथॉरिटी का ड्राफ्ट बिल तैयार हो चुका है, जबकि कमेटी में सूबाई वजीर इम्तियाज शेख, IT के वजीर तैमूर टालपर, वजीर एक्साइज मुकेश चावला और मुशीर कानून मुर्तजा वहाब को भी शामिल किया गया है। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची। दूसरी जानिब वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कहते हैं कि असातिज़ा की तरबियत के लिए इक़दामात किए जाएं, खुद स्कूलों का दौरा करूंगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में स्कूल एजुकेशन सिस्टम पर अहम इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में वज़ीर आला सिंध के पर्सनल सेक्रेटरी साजिद जमाल अबड़ो, सेक्रेटरी तालीम काजी शाहिद परवेज, एडिशनल सेक्रेटरी अलीम लाशारी और दीगर सीनियर अफसरान शरीक हुए। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने हिदायत की कि टीचर ट्रेनिंग पर खुसूसी तवज्जो मरकूज की जाए। असातिज़ा की अच्छी तरबियत होगी तो बेहतर अंदाज में पढ़ाएंगे। मैं चाहता हूँ कि मिडिल और सेकेंडरी लेवल पर मैथ, साइंस और इंग्लिश पढ़ाने वाले असातिज़ा की बेहतरीन ट्रेनिंग हो। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने हिदायतें जारी करते हुए कहा कि पब्लिक सेक्टर में चलने वाले स्कूलों में तालीम के मेयार को बेहतर करना है। मैं मुख्तलिफ अजला के दौरा करने के दौरान स्कूलों का भी दौरा करता रहूंगा। निसाब में हर लेवल पर बेहतरी लाई जाए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने मजीद कहा कि प्राइमरी लेवल पर अगर अच्छी तालीम, बेहतरीन निसाब और एक्टिविटी बेस्ड एजुकेशन होगी तो बच्चों में एतमाद बढ़ेगा। ऐसे बच्चे अगर सेकेंडरी में जाकर बेहतरीन तुलबा साबित हो सकते हैं। प्राइमरी लेवल पर बेहतरी लाने के लिए हदफ वज़ीर आला सिंध ने सेकेंडरी स्कूल एजुकेशन को दे दिया। मिडिल और सेकेंडरी लेवल पर साइंस, मैथ और इंग्लिश पढ़ाने वाले असातिज़ा पर भरपूर तवज्जो दी जाए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि मैं स्कूलों के दौरे के दौरान क्लास में जाकर खुद तुलबा का तालीमी म्यार भी देखूंगा। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची।
اور اب یہ خبر کہ کے ایم سی کو وفاق اور سندھ حکومت کچھ دینے کو تیار نہیں. وفاق اور سندھ حکومت عملی کام کرنے لگی جبکہ کوڑا کرکٹ اور علائشیں نہ اٹھنے سے مچھروں مکھیوں کی بھرمار ہو گئی, لیکن کے ایم سی اسپرے مہم بھی نہ چلا سکی. آدھا غرض ہے کراچی میں بارشیں کیا آئیں, علائشیں کیا آئیں, کراچی تباہ ہو گیا, برباد ہو گیا, اور پیسوں کی بندر بھاٹ میں بھی کراچی جو ہے تباہ و برباد ہو گیا. کراچی کے اندر کوڑے کرکٹ کے انبار لگے ہوئے, دکھاؤ بھائی ادھر چلاتے رہو بھائی, کوڑے کرکٹ کے انبار لگے ہوئے ہیں, نالے بھرے ہوئے ہیں, اور اس کے اندر کوئی کراچی کو اور نہیں کرتا. میئر کراچی تو کہتے ہیں کہ میں 3 سال سے چیخ رہا ہوں, لیکن وہ 1 سال سے ہی چیخ رہے ہیں, اور کہتے ہیں کہ نہیں جی کچھ نہیں. اور پھر بہرحال جو کچھ ہوا سو ہوا, پورے کراچی کو پتہ ہے, بتانے کی ضرورت نہیں ہے. پھر علی زیدی صاحب وفاقی وزیر باہر آئے تو ہم سمجھے شاید وفاق کی کوئی کمپین آ رہی ہے کہ وفاق جو ہے پاکستان کے اسلام آباد سے وزیر اعظم کے تحت کوئی پیکیج آ رہا ہے کہ برساتی نالے اور کوڑا کرکٹ صاف ہوگا. ایسا نہیں تھا. تو میں آپ کو سنواتا ہوں وفاقی وزیر علی زیدی کیا کہہ رہے ہیں کمپین شروع ہونے سے پہلے. کلین کراچی والی سنائیے گا. علی زیدی وفاقی وزیر. کراچی تیار ہو انشاءاللہ. کل سے ہم صفائی مہم کا کر رہے ہیں, انشاءاللہ اس کو شروع کر رہے ہیں. تو ساروں کو میں کہوں گا کہ کل یہاں آئیں, کے پی ٹی بلڈنگ میں 12 بجے سے لے کے ہم آنورڈ یہاں ہوں گے. رجسٹر کریں ایز والنٹیئرز, لوگ آگے جو اور رجسٹر کریں. والنٹیئرز میں جو ڈونیشن دینا چاہتے ہیں وہ کلین کراچی کے نام پہ کراس چیک لکھیں گے. ہم کیش ڈونیشن نہیں لیں گے, چیک لا کے جمع کریں, آپ کو رسید بھی ملے گی. انشاءاللہ مل کے ہم سب اس شہر کو صاف کریں گے. میں منسٹری آف میری ٹائم کی طرف سے آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ کے پی ٹی بلڈنگ سے ہم اس کا افتتاح کر رہے ہیں. لوکنگ فارورڈ ٹو سیئنگ یو آل ٹمورو. سنا آپ نے, یہ وفاقی وزیر علی زیدی کہہ رہے تھے, اور انہوں نے تفصیل سے 1 دن پہلے بتا دیا تھا, اور کہا تھا کل 12 بجے آپ آئیے. اور کے پی ٹی میں تقریب ہوئی تھی, وہاں سب تھے, اور وہاں پر وسیم اختر جو میئر کراچی تھے وہ جذباتی ہو گئے. اور کیوں جذباتی یوں ہو رہے تھے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ میرا خیال ہے 22 جولائی 21 جولائی کو پی ٹی آئی ایم کیو ایم کے لوگ ملے تھے. اس کے بعد طے ہوا تھا کہ کے ایم سی کو کیسے پیسے دیے جائیں. تو اس کے لیے 31 تاریخ کو یا 30 کو جولائی کو کوئی میٹنگ ہوگی, اس میں طے کریں گے. لیکن ہمیں پتا تھا کہ اس میں کچھ نہیں ہوگا. اور اس کے بعد وفاقی وزیر نے جو اپنی مہم شروع کی کلین کراچی, تو وہ پیسے ہاتھ سے نکل گئے. تو وسیم اختر صاحب جو ہے وہ بھبرے ہوئے تھے بری طرح, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ بلدیہ کورنگی, سلطنت بلدیہ کورنگی اور علائشیں, وہاں تباہی مچی ہوئی ہے, سینٹرل میں تباہی مچی ہوئی ہے. تو کوشش یہ تھی کہ ان کو 2 کروڑ روپے سندھ گورنمنٹ نے ایڈوانس ستمبر کی اوزٹی میں دے دیے تھے سلطنت بلدیہ کورنگی کو, 6-6.5 کروڑ روپے سینٹرل کو. لیکن یہ کہ شاید وہ پیسے استعمال ہوئے کیسے نہیں, اگر ہوتے استعمال ہوتے, سب کھلا بول رہا ہوں, استعمال ہوتے یہ مس ایپ نہیں ہوتا. لیکن چونکہ آپ کو لویت مل چکی تھی کہ یہ ادارے آ رہے ہیں, اور وسیم اختر تو کہہ چکے تھے کہ آدھے گھنٹے پہلے بات ہوئی ہے, اور بحریہ والوں سے وہ آ رہے ہیں بحریہ فاؤنڈیشن. لیکن بحریہ فاؤنڈیشن بھی کود گئی, انہوں نے نہیں پوچھا کہ ہم نے سینٹرل پہلے صاف کیا تھا, پہلے بھی ہم آئے تھے, پھر یہ 6-8 مہینے میں کیا ہو گیا, کہ آپ کیا کر رہے ہو, ہم 6-8 مہینے بعد آئیں گے تو آپ اس کا مطلب ہے سب اسٹاک کر کے رکھو, ہم اٹھا کے لے جائیں گے. ایک باقاعدہ ایگریمنٹ کر لو, اپنی مشینیں سائڈ میں رکھ دو, فیول ڈیزل کے بل بچاؤ, اور وہ ہمارے ٹائم اسکیل میں دے دو, اساتذہ کو بڑی ہوئی تنخواہیں دے دو, تاکہ یہ پیسے بچے. کیونکہ میئر کراچی جو سوال پوچھتے ہیں نا, میں دوبارہ سنوا دیتا ہوں, سناؤ بھائی میئر کراچی کیا پوچھتے ہیں, کراچی کا پیسہ, یہ کراچی کا پیسہ جا کھا رہا ہے, یہ کراچی کا پیسہ کراچی میں کیوں نہیں لگ رہا, نہیں لگ رہا. کراچی کا پیسہ کہاں جا رہا ہے, کراچی کا پیسہ کہاں جا رہا ہے. جواب ان کو نہیں مل رہا, جواب سب پتا ہے ان کو, لیکن جواب نہیں مل رہا ہے ان کو. خیر ابھی جواب میں بھی کچھ دن میں بتانے والا ہوں. بھارت علی زیدی صاحب کی مہم شروع ہوئی. وہ جی سینٹرل والے نے کہا جی کہ FWO کی کمپین, انہوں نے علی زیدی کو لفٹ نہیں ماری. کورنگی والے جو ہے وہ سلطنت بلدیہ کورنگی اور فلائش ہیں, انہوں نے بھی خفیہ میٹنگیں کی میئر صاحب کے ساتھ کہ بھائی ہماریاں پہلے شروع کر دو یار, اللہ کے واسطے ہماریاں شروع کر دو, بہت پریشر ہے. علی زیدی کی سیاਣੀ فلم تھی, کچی گولیاں نہیں گلی ہوئی تھی, وہ بھی سیانے تھے, انہیں پتا تھا کہ یہ جو ہے پھنسے ہوئے ہیں, اور یہ فنڈ کا استعمال, تو وہ خود ہی بولتے ہیں کہ پیسہ کہاں جا رہا ہے, کراچی کا پیسہ کہاں جا رہا ہے. وہ بھی خود پوچھتے ہیں کہ کراچی میں بدعنوانی ہوئی. 12 وہ سلسلہ چلتا رہا, مہم شروع ہوئی.
एमक्यूएम पैसों के चक्कर में लगी रही, मेयर साहब पैसों के चक्कर में लगे रहे कि 162 अरब रुपए नहीं मिले, 25 अरब रुपए मुस्लिम लीग नवाज वाले नहीं मिले, यहाँ 10 अरब दे दो, 10 अरब दे दो। उन्होंने कहा आपको 1 रुपया नहीं देंगे और कोई आपको 1 रुपया नहीं देगा, कोई भी नहीं देगा आपको 1 रुपया। इमरान खान अभी तशरीफ लाएंगे कराची, मेरे ख्याल है 4 मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे, चले जाएंगे, उसमें भी आपको कोई पैसा नहीं मिलेगा और उसके बाद आप धनाधन फिल्म चलाओगे पीटीआई के खिलाफ। आज लिख लो मेरी बात कि वफाक भी नहीं सुनता, आप तो कह ही नहीं, शुरू तो हो चुके हैं, ना वफाक सुनता है ना सिंध हुकूमत सुनती है और आखिर में सिंध हुकूमत के पास ही गिरना है आपने, ये मैं आज आपको बता रहा हूँ। 12 वजीर आजम इमरान खान से अली जैदी ने आज मुलाकात की, तस्वीर देख रहे हो आप स्क्रीन पे कि अली जैदी इमरान खान से मिलने, उन्होंने वहाँ पेशरफ्त बताया कि भाई ऐसे ऐसे हम काम कर रहे हैं और वहाँ बहुत मिसहैप हुआ है और माजी की, इमरान खान ने कहा कि माजी के बद इंतजामात की वजह से ही हुआ है। लगे इमरान खान साहब आप वजीर आजम हो और जब वजीर आजम बनने से पहले आप कहते थे कि माजी की बदउनवानियों की वजह से ऐसा हुआ है, तो आज भी सच बोल दो वजीर आजम साहब कि और अली जैदी साहब कि माजी की बदउनवानियों के बायस। और मैं बार बार कह रहा हूं कि बल्दियाती इदारों में एहतसाब नहीं होगा तो आप वैसे भी आप कह रहे थे 2 हफ्ते की मुहिम, फिर वो 990 दिन की हुई, फिर अब तो अनलिमिटेड है, वो अनलिमिटेड है, तो अब सारी उम्र चलेगी वो मुहिम। तो ये जब तक एहतसाब नहीं होगा ना आप चलाए जाओ मुहिम। और ये कसम खाई हुई है बल्दिया फौरन की, बल्दिया वस्ती ने कि हम साफ नहीं करेंगे, FWO बैरिया साफ करेगा, जो पैसे थे वो बचा लिए उन्होंने। अगर खर्च किए होते 1 करोड़ 1.5 करोड़ में सुजुकियां, अंदाजा तो लगाओ, एक दिन में 300 सुजुकी, दूसरे दिन में 200 सुजुकी, तीसरे दिन में 100 सुजुकी। डंपर लोडर की जरूरत ही नहीं थी आपको तो कलेक्शन पॉइंट पहुंचाना था ना, वहां से तो सिर्फ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड लेके जा रहा था, वो पैसे बच रहे थे आपके। तो फिर पैसे कहा गया, ये कोई हिसाब नहीं कर रहा, ना करे, लेकिन वो पैसे बचा बुचू के सारा कह रहे हैं माल लाओ, हमें पैसे दो, हम खर्च करेंगे, तुम्हें 1 रुपया नहीं मिलेगा, आज लिख लो 1 रुपया नहीं मिलेगा। तो इमरान खान कह रहे हैं साहब गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन कराची में कम है, अल्लाह को मानो भाई वो कमी रहने दो, जगह नहीं है कराची में, चाइना कटिंग, पार्कों पे कब्जा, मैदानों पे कब्जा, सब आप बोलते थे यार, अब फिर आप बोल लो कि कराची में गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन कम है, आप बनाओ तो सही। फिर गली महलों में बने हुए होंगे जो इन्होंने कचरा नहीं उठा के जगह जगह बना दिए गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन। बल्दिया बस्ती ने 16-17 बना लिए, अजाब बना हुआ है लोगों के लिए। बल्दिया सल्तनत बल्दिया कौरंगी की तो शाहराएं गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन बनी हुई है, मैदान गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन बने हुए, कुछ भी नहीं हो रहा और सब लूट मार में लगे रहे। अब सोने पे सुहागा क्या हुआ कि अब जंग संगीन होती जा रही है, अब लड़ाई पोजीशन में आ रहे हैं। एमक्यूएम को पता है कि मेयर साहब को पता है कि उनको 1 रुपया कोई नहीं देगा, और मैं आज हल्फन कह रहा हूं आपको कोई 1 रुपया नहीं देगा, कोई नहीं देगा। आपने 4 साल पूरे कर लो या 3.5 साल में रुखसत हो जाओ, हमें नहीं मालूम कब जा रहा हो, लेकिन आपको 1 रुपया नहीं मिलेगा क्योंकि आप अपने इंतजामी इदारों को नहीं संभाल पा रहे, जो फंड है उसको कवर नहीं कर पा रहे, जो पैसे आने चाहिए थे आपके रिकवरी के आप वो नहीं लेके आ पा रहे। ठीक है, जो चीज है सच बोलूंगा, आगे जाके बोलूंगा, आप कहाँ फंस भी रहो, लेकिन आप सबसे पहले काम करो, हाफ आस्तीन की शर्ट पहनना शुरू कर दो। हाफ आस्तीन की शर्ट आस्तीनों में लेके घूम रहे हो और 3 साल से रो रहे हो। 10 साल का बिगाड़ नारा लगाती थी पूरी एमक्यूएम समेत आप, आज 13 साल का हो गया है बिगाड़। अब आपने नया काम शुरू किया, आपने कहा कि जो कंपेन चल रही है उसमें एमक्यूएम के झंडे लगा दो। ये दिखाओ मशीनरी एमक्यूएम के झंडे चल रहे, ये क्या है? इस पे सरापा एहतजाज हो गया पीटीआई वाले, उन्होंने कहा कि ये क्या जाती है यार, मुहिम हमारी है, दूसरे की देख में ये घुस रहे हैं, बड़ा शौक है दूसरे की देख में घुसने की, अपने दाल तो पका लो, दाल पकती नहीं है, दूसरे की देख में घुस रहो, पैसे लाओ, पैसे कहां से आएंगे? कुछ करोगे तो पैसे आएंगे ना। किसान भी पहले जमीन पे हल बहुत जोतता है, वो खोदता है, खुदाई करता है, ये करता है, फिर बीज बोता है, फिर अल्लाह ताला से फसल देता है। अगर फसल उग जाए, नाले साफ हो जाए, कूड़ा करकट उड़ जाए, कैसे उड़ जाए। उसके बाद लोगों ने एहतजाज किया तो निकालो झंडे अपने यहां से। सुनो, इन्होंने काम करना नहीं है, जब काम करने के लिए निकले अवाम ने इनको मजबूर किया तो झंडे लगा के काम कर रहे हैं। ये अवाम के मुलाजिम है, झंडा ऊपर करो। ये देखें, ये काम है एमक्यूएम का, जबकि क्लीन कराची जो है इस वक्त पूरी कराची में काम चल रहा है, मगर मजाल है कि कोई झंडा पीटीआई का नजर आ रहा है। मगर ये देखें, ये बैनर लगाए हुए हैं, ये इनके बाप की गाड़ियां हैं, इनके बाप की गाड़ियां, उन्होंने अपने झंडे लगाए हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। ये एमक्यूएम करवा रही है, ये अवाम के फंड से काम हो रहा है और ये एमक्यूएम करवा रही है, ये एमक्यूएम अपनी सियासत कर रही है। देखें,
बगैर सियासत के इनसे कोई काम होता ही नहीं है। हटाओ इसको झंडों को अब। सुन, आवाजें सुन ली, झंडे उतारो। हमारी मुहिम है, तुम अपने झंडे गाड़ देते हो, बाजी नहीं आते। ये मुहिम है क्लीन कराची मुहिम। शर्मिंदगी का मुकाम है, कूड़े करकट के अंबार लगे, लाइशें बारहवें रोज भी नहीं उड़ रही, और आप पार्टी परचम झंडा लगा के वो उसको अपनी पार्टी की भी ऐसी तैसी कर रहे हो। पार्टी को क्यों बीच में ला रहे हो यार? पार्टी एक बड़ा नाम होती है, झंडे की एक अहमियत होती है, उसका एहतराम होता है, उसको तो अल्लाह के वास्ते साइड में रखो। झंडा क्यों लगा रहे हो? अपनी तस्वीरें लगाओ ना, ताकि शर्म के मारे वो आगे डंपर के आगे, ट्रैक्टर के आगे तुम लोग की तस्वीरें लगी हो, तुम वो बुलडोजर जा रहा हो अलाइशे उठाने 12वें रोज, वो तस्वीर दिखाओ ना। कौन वो तस्वीर देखना चाहती है कि आप उठो और जब वो अलाइशे ट्रैक्टर जा रहा है और सीधा जाके वो लग रहा है जाके उस पे अलाइशों पे, और 12वें दिन उठ रहा है और आगे चेयरमैन की तस्वीर लगी हुई है, वो तस्वीरें लगाओ। आइंदा आने वाले इलेक्शन में आपका क्या बनेगा हमें तो पता ही नहीं है, लेकिन हम जो कराची में मुजाहरे हो रहे हैं, हर गली महल्ले में मुजाहरे हो रहे हैं, सरजानी टाउन हो, लाडली हो, कोरंगी हो, खेल के मैदान हो, गली महल्ले हो, शाराएं हो, दफातर हो, घर हो, सब में कीड़े मकोड़े मच्छर भरे हुए। स्प्रे क्यों नहीं होता चाचा? स्प्रे क्यों नहीं होता? 60 मशीनें लेके 40 मशीनें लेके उसको पंखा चल रहे हो है, 6-8 महीने से खड़ी हुई है, उसके तो इंजन सीज हो जाएंगे, फिर बोलोगे फंड नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने मरवा दिया। सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं मरवा रहा, तुम्हारे दाएं बाएं वालों ने तुम्हें मरवाया। 10 साल के बिगाड़ वालों ने 13 साल कर दिया, तुम्हें संजाम तक पहुंचा दिया। बोल रहा हूं हाफ आस्तीन की शर्ट पहनना शुरू कर दो, तुम्हारी समझ में नहीं आ रही है, और जब बिल्कुल ही फंस जाओगे फिर कहोगे, चीख चीख के एक दिन कहोगे मैं सही था, जारिफ सही था। शहर में स्प्रे क्यों नहीं हो रहा? कितने करोड़ रुपए चाहिए इसके लिए? 10 अरब, 62 अरब, 150 अरब, 1050 अरब रुपए। इसके लिए फिर किसको पकड़ोगे? यूनिसेफ को, WHO को बुलाओ, बोलो दवाई दे दो। गाड़ियां हमारे पास है, पता नहीं उसमें 40 तो सीज हो गई होंगी, इंजन 8 महीने से खड़ा सड़ा रहा हो। इस पर क्यों नहीं हो रहा? इस पर भी नहीं कर रहे तुम, उसके भी पैसे नहीं है। हर डिपार्टमेंट से 2-2.5 लाख रुपए तुम्हारा बंदा मंगवाता है हर 2-4 दिन बाद। चाय बिस्किट के और मीडिया मैनेजमेंट के फंड से भी पैसे जा रहे हैं, वो पैसे आ जाते हैं। शहरियों के लिए स्प्रे के लिए दवाई खरीदने के पैसे नहीं है। तुम्हारे अफसरान जो लगे थे 800 किलो की दवाई, लीटर की दवाई 1800 में खरीदते थे। 1800 में 10 साल का बिगाड़ जो 13 साल में हो गया। अभी भी सिंध गवर्नमेंट का जो डिपार्टमेंट है वो तुम्हें दवाई देता है हैदराबाद से। घुसो तो सही, वहां जाके मांगो तो सही दवाई कि हमें दवाई दो, शहर में आग लगी हुई है, मक्खी मच्छर, 10,000 बच्चे खवातीन अस्पताल में मर रहे हैं। तुम्हारे अपने अस्पताल में मर रहे हैं, लेकिन तुम्हें पता ही नहीं है, स्प्रे भी नहीं करा रहे। उसके लिए भी यूनिसेफ आए, WHO आए, W हेल्थ वाले आए, हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वाले आए। सिंध गवर्नमेंट तो कोई देती नहीं है, अली जैदी कोई देते नहीं है, देरिया वाले कोई देते नहीं है, इमरान खान कोई देते नहीं है। सब हमें लॉलीपॉप दूर से दिखाते, हमें नहीं देते, खुद ही मजे ले रहे। तुम्हें 1 रुपया नहीं मिलेगा, कोई नहीं देगा। कैश तुम्हारे हाथ में चेक कोई नहीं देगा। सिर्फ वो अली जैदी की जो मुहिम उठा के देख लो, वो सब आगे चल रहे हैं, अपनी सफाई मुहिम में तकरीर कर रहे हैं, और लोग भी खड़े, आप मेहमान अदाकार खड़े हो। आफरीन है यार, मेयर कराची हो इस शहर के, इतने मेयर आए, उनकी पर्सनालिटी थी, तुमने तो मेहमान अदाकार लड़ मुस्तफा कमाल से। इंग्लिश सिखा रहा हूं, इंग्लिश। अबे इंग्लिश मत सिखाओ, काम सिखाओ, काम। उससे जो काम सीखना था वो काम सीख लो। उसको 300 अरब रुपए मिल गए, मुशर्रफ ने दे दिए, फला ने दे दिए। दिमाग तो पीछे MQM के थे ना, तुम ही लोग तो थे। जूनियर था, अब फड्डे हो रहे हैं, जूतों में दाल बढ़ रही है। ये तो होना था। MQM का एक वजूद था, MQM नाम था, MQM पाकिस्तान नाम था, MQM हल्की उल्की हो गई। वो बल्दिया कोरंगी, सल्तनत बल्दिया कोरंगी उर्फ आलाइशे, पूरा नाम इसका ये हो गया। ट्रैक्टर के आगे अपनी तस्वीर लगाओ चेयरमैनों की, 12 रोज बाद अलाइशे उड़ रही है, चेयरमैन देख रहा है, अलाइशे उड़ रही है। सेंट्रल में लोग चीख रहे हैं, न्यू कराची में आग लगी हुई है, सैनिटेशन वाले फोन बंद करके बैठे हुए, उनको पता ही नहीं है गार्बेज ट्रांसपोर्टेशन बना कब है, हमने बनाया था, चेयरमैन को उल्लू बना दिया।
چیئرمین بھڑ گیا میڈیا والوں سے, اس کو پتہ ہی نہیں تھا گاربیج آرگنائزیشن کا بنایا, جس نے بنایا اس نے الو بنا دیا. تم لوگ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, کہاں پہ رہتے ہو یار. ایک کمپیوٹرائز جماعت تباہ کر دیا. پیسے دے دو پیسے. اس شہر میں اسپرے بھی نہیں ہو رہا, اسپتال آباد ہو رہے ہیں. آئی ہو ہم کراچی والے, ہم کراچی ہمارے لوگ تمہارے لوگ اسپتال میں 10,000 خواتین بچے پہنچ گئے, اسپرے نہیں کرا پا رہے, علائشیں 12 روز نہیں اٹھ رہی, کوئی احتساب نہیں کر رہا. اپنا ہی احتساب کر لو. اور اگر مزید تم کراچی والوں کے ہمدرد ہو, کراچی کے عوام کے لوگ ہو, تمہارے لوگ ہیں, تو نیب میں سب سے پہلی اپلیکیشن تم خود لے کے جاؤ کہ میں اپنے آپ کو احتساب کے پیش کر رہا ہوں, اپنے سارے اداروں کو پیش کر رہا ہوں, اور اس کے بعد سندھ حکومت کو میں پیش کر رہا ہوں. نکلو تو باہر, لوگ تمہارے ساتھ کھڑے ہوں گے. تم تو اسپرے کے لیے بھی مال مانگو گے, اسپرے کے لیے پیسے نہیں ہے. وہ جماعت اسلامی والوں تم ہی آ جاؤ, جہاں چندہ کر کے دے دو ان کو اسپرے کے پیسے, بلکہ دوائی دینا, پیسے تو تمہیں کوئی نہیں دے گا, یہ لکھ لو میری بات, پیسے کوئی نہیں دے گا. اور اگلے مہینے سے پی ٹی آئی کا بھی جلوس نکالو گے تم لوگ, کیونکہ پی ٹی آئی والے سمجھ گئے جھنڈے اتارو. ابھی دیکھو کیا کیا ہوتا ہے. آدھا برس ذکر کریں گے چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد کا, جو کہتے ہیں کہ کوتاہی برتنے والے افسران و ملازمین کے خلاف کارروائی عمل میں لا رہے ہیں. چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے کہا ہے کسی مسئلے کا حل میرٹ پر کرنے کے لیے اس نوعیت کو جانچنا اہمیت کا حامل ہے. میری ہمیشہ سے یہ کوشش ہے کہ عوام کو درپیش تکلیف کا خود جائزہ لوں تاکہ اس کی فوری حل کے مطابق کام کیا جا سکے. اور یہی وجہ ہے کہ آج 3 سال گزر جانے کے باوجود ہر یونین کونسل میں مساوی بنیادوں پر کام کرا کر عوام کو دور حاضر کی ضروریات ہم آہنگ کیا. ترقیاتی کام کے ساتھ ساتھ اہل علاقے سے بھرپور روابط بھی رکھتے ہیں, اور ان کے جو بھی مسائل ہمارے دائر اختیار میں نہیں ان کو بھی حل کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. ان خیالات کا اظہار چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے ضلع غربی کے علاقے میں اپنے دورے کے دوران کیا. اس موقع پر چیف آفیسر مسرور احمد میمن, اراکین کونسل محمد یونس مینگل, حنیف کاچیلو, یونین کونسل کے چیئرمین علی اکبر کاچیلو اور دیگر بھی موجود تھے. اراکین کونسل نے چیئرمین کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ موجودہ دور میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے گئے ہیں. صفائی کی بعض علاقوں میں شکایت ہے, لیکن آج کی سخت کارروائی کے بعد امید کرتے ہیں کہ یہ بھی ختم ہو جائے گی. علاقے کے ہر مسئلے میں ذاتی دلچسپی لینے پر ہم چیئرمین ضلع کونسل کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہیں. چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے اس موقع پر مزید کہا کہ ہم نے روز اول سے ہی عوام سے یہ وعدہ کیا تھا کہ صورتحال جیسی بھی ہوگی آپ کو باخبر رکھوں گا, اور آج عملے نے غلطی کی ہے تو ہم نے موقع پر ہی سزا دی. انشاءاللہ صفائی کے عمل کو مزید بہتر سے بہتر بنائیں گے تاکہ لوگوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے دعوے کو صحیح ثابت کر سکیں. ترقیاتی پروجیکٹ کی پوزیشن بھی حوصلہ افزا ہے اور اکثر تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں, جن کے آغاز سے بہتری عیاں ہوگی. چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے کہا کہ عوامی خدمت کے کاموں میں کسی قسم کی کوتاہی نہ برتی جائے, کیونکہ ایسے افسران جو عوامی خدمت کے کام میں رکاوٹ کا باعث بنیں گے ان کے خلاف محکمہ جاتی کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی. عزیز عارف, KBS بلدیاتی نیوز, کراچی. اور اب یہ خبر آپ تک پہنچائیں گے کہ گلشن اقبال حسین ہزارہ گوٹ کے سیوریج کے پانی نے لوگوں کو مشکل میں ڈال دیا. گلشن اقبال یونین کونسل 27 حسین ہزارہ گوٹ میں سیوریج کے پانی نے لوگوں کی زندگی اجیرن بنا دی ہے. یہاں پر سیوریج کے پانی نے جہاں بہتر سفری سہولتوں کی فراہمی کے دعوے کی قلعی کھول کے رکھ دی ہے, وہیں لوگوں کو اور خصوصاً خواتین بچوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. سیوریج کا پانی ایک عرصے سے حسین ہزارہ گوٹ کے ان علاقوں میں موجود ہے, لیکن لائنوں کی درستی کا عمل شروع نہیں کیا جا سکا. علاقے کے لوگ جہاں سراپا احتجاج ہے وہاں کہہ کے آ رہے ہیں کہ وزیر بلدیات بھی اس کو نہیں دیکھ رہے. سنیے ذرا انہی کی زبانی. جناب, یہ گلشن اقبال یوسی 27 کا علاقہ ہے, حسین ہزارہ گوٹ. یہاں پہ ایک عرصے دراز سے یہ گٹر اور سیوریج کا مسئلہ ہے. سیاسی انا کی وجہ سے, ان ضد بحث کی وجہ سے ہم لوگ یہاں پہ عذاب والی زندگی گزر رہے ہیں. یہ دیکھ لیں جناب, یہ اسکول وین ہے بچوں کی جو گٹر کے پانی میں پھنس چکی ہے اور بچے پریشان ہیں. اوپر محرم حرام کا مہینہ آ رہا ہے, کیسے ہم زندگی بسر کر رہے ہیں یہ ان کو احساس نہیں ہے. حسین ہزارہ گوٹ یونین کونسل 27 گلشن اقبال ٹاؤن یقیناً یہاں کے مکین صاف ستھرے ماحول کی فراہمی سے اب بہت دور ہو چکے ہیں. سیوریج سسٹم کی درستگی کے لیے کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کو عملی اقدامات کرنا ہوں گے. عزیز عارف, KBS بلدیاتی نیوز, کراچی. KBS بلدیاتی نیوز میں فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے KBS بلدیاتی نیوز YouTube چینل. یاسر پیرزادہ اور KBS بلدیاتی نیوز کی انٹائر ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.